बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि सिंध काबीना ने सूबे में पोलिंग स्टेशंस को सहूलियात की फराहमी के लिए 3 अरब 30 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। सूबे में 9,901 स्कूलों की इमारतों में पोलिंग स्टेशंस कायम किए जाएंगे। काबीना ने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए 1046 ASIs भर्ती करने का भी फैसला कर लिया। आजिज जमाली की रिपोर्ट देखिए। सिंध में आम इंतखाबात की तैयारियां तेज कर दी। निगरान वजीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर की ज़ेर सदारत सिंध काबीना इजलास में निगरान सूबाई वज़रा और सेक्रेटरीज ने शिरकत की। इजलास में बताया गया कि सूबे में 9,901 स्कूलों की इमारतों में पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे, लेकिन स्कूलों की इमारतें कहीं खस्ता हाल हैं तो कहीं सहूलियात का फुकदान है। सिंध काबीना ने स्कूलों की इमारतों की मरम्मत और सहूलियात की फराहमी के लिए 3 अरब 30 करोड़ रुपए मंजूर कर लिए। सिंध काबीना ने रेंजर्स को क्विक रेस्पॉन्स व्हीकल और दीगर सहूलियात के लिए 1 अरब 38 करोड़ रुपए फंड्स की मंजूरी दे। सिंध काबीना ने सूबे में ASIs की भर्ती की मंजूरी दे दी है। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए 1046 ASIs भर्ती किए जाएंगे। काबीना ने लाड़काना डेवलपमेंट अथॉरिटी के इजाफी मुलाजमीन को महकमा बल्दियात के सुपर्द कर दिया है। आजिज जमाली, सिटी 21। नई हल्का बंदियों में कराची में कौमी असम्बली की 22 नशिस्तों की हदूद में तब्दीलियां की गई हैं। इन्हीं तब्दीलियों की तफसीलात बता रहे हैं आजिज जमाली इस रिपोर्ट में। मुल्क में आम इंतखाबात की तैयारियां। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क में नई हल्का बंदियां मुकम्मल कर लीं। कराची में कौमी असम्बली की 22 नशस्तें हो गईं। नई हल्का बंदियों के बाद उनकी हुदूद में तब्दीलियां हुई हैं, जिसके तहत NA 229 मलीर 1 गडाप बिन कासिम शाह मुरीद और इब्राहिम हैदरी लांडी पर मुश्तमिल है। NA 230 मलीर 2 लांडी इब्राहिम हैदरी कोरंगी क्रीक के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 231 मलीर 3 एयरपोर्ट DMC मलीर फैसल और मलीर कैंट के कुछ हिस्से और मुराद मेमन पर शामिल है। NA 232 कोरंगी 1 मॉडल कॉलोनी फैसल कैंट और शाह फैसल सब डिवीज़न पर मुश्तमिल है। NA 233 कोरंगी 2 लांडी सब डिवीज़न पर मुश्तमिल है। NA 234 कोरंगी 3 कोरंगी सब डिवीज़न 1 से 19 चार्ज और कोरंगी क्रीक पर मुश्तमिल है। NA 235 शर्की 1 गुलजार हिजरी सब डिवीज़न और मलीर कैंट के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 236 कराची शर्की 2 गुलशन इकबाल के 17 चार्जेस फैसल कैंट और गुलजार हिजरी के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 237 शर्की 3 फिरोज़ाबाद सब डिवीज़न पर मुश्तमिल है। NA 238 शर्की 4 फिरोज़ाबाद के कुछ हिस्से जमशेद क्वार्टर्स और गुलशन इकबाल सब डिवीज़न पर मुश्तमिल है। NA 239 जुनूबी 1 लियारी सब डिवीज़न पर मुश्तमिल है। NA 240 जुनूबी 2 लियारी गार्डन और आरामबाग पर मुश्तमिल है, जबकि NA 241 जुनूबी 3 सिविल लाइन क्लिफ्टन और सदर पर मुश्तमिल है। NA 242 केमाड़ी 1 बल्दिया सब डिवीज़न और साइट सब डिवीज़न के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 243 केमाड़ी 2 केमाड़ी सब डिवीज़न मंडोड़ा कैंट माड़ीपुर और साइट के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 244 गरबी 1 मंगोपीर सब डिवीज़न मंगोपीर सर्किल पर मुश्तमिल है। NA 245 गरबी 2 औरंगी सब डिवीज़न मोमिनाबाद और मंगोपेर के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 246 गरबी 3 मोमिनाबाद सब डिवीज़न पर मुश्तमिल है। NA 247 वस्ती 1 न्यू कराची सब डिवीज़न पर मुश्तमिल है। NA 248 वस्ती 2 न्यू कराची और लियाकताबाद के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। NA 249 वस्ती 3 लियाकताबाद सब डिवीज़न और नाजिमाबाद के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है, जबकि NA 250 वस्ती 4 नॉर्थ नाजिमाबाद सब डिवीज़न और नाजिमाबाद के कुछ हिस्सों पर मुश्तमिल है। आजिज जमाली, सिटी 21। MKM ने इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया। खालिद मकबूल सदीकी ने इलेक्शन कमिश्नर सिंध पर सियासी जमात के हल्फ याफ्ता होने का इल्ज़ाम भी आयद कर दिया। नई हल्का बंदियों के खिलाफ अदालत जाने का भी ऐलान कर दिया। शुएब मुख्तार की रिपोर्ट देखिए।
MKM نے صوبائی الیکشن کمشنر اعجاز انور چوہان کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ خالد مقبول صدیقی نے اعجاز انور چوہان پر سنگین الزامات عائد کر دیے۔ منگل بازار گراؤنڈ میں پریس کانفرنس میں خالد مقبول صدیقی بولے، ووٹر لسٹ اور حلقہ بندیوں کے معاملے پر الیکشن کمیشن کا کردار ہمیشہ سے مجرمانہ رہا ہے۔ سندھ کے الیکشن کمشنر سیاسی جماعت کے حلف یافتہ کارکن ہیں۔ نگراں وزیر اعظم اور چیف جسٹس سپریم کورٹ تمام تر معاملے پر نوٹس لیں۔ لیکن آپ نے الیکشن کمیشن میں سندھ کے اندر جو چوہان صاحب کو لگایا ہے، اعجاز چوہان صاحب کو، وہ تو ایک سیاسی جماعت کے حلف یافتہ کارکن سے کم کچھ نظر نہیں آتے۔ میں نگراں وزیر اعظم صاحب سے بھی کہتا ہوں، جناب عالی، آپ کی ذمہ داری ہے، الیکشن کمیشن کو بلائیے اور ان کے ممبران کا آپ ان کا بیک گراؤنڈ معلوم کیجئے، ان کے احساسات چیک کیجئے، اور جو باتیں ہم تک پہنچ رہی ہیں وہ بڑی تشویشناک ہے۔ اس موقع پر سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال بولے، حلقہ بندیوں پر 13 اعتراضات جمع کروائے تھے، جن میں سے ایک بات بھی تسلیم نہیں کی گئی۔ کیماڑی، ملیر، کورنگی اور اندرون سندھ بھی حلقہ بندیوں پر سخت اعتراضات ہیں۔ پورا صوبہ پیپلز پارٹی کو دے دیا گیا ہے اور الیکشن کمیشن سہولت کاری کا کردار ادا کر رہا ہے۔ یہاں پر حکومت ابھی بھی ان کی ہے، افسران ابھی بھی ان کے ہیں، منسٹر ابھی بھی ان کے ہیں، الیکشن کمیشن ابھی بھی ان کا ہے۔ پورا یہ صوبہ جو ہے پیپلز پارٹی کو دے دیا گیا ہے اور الیکشن کمیشن بالکل ان کی سہولت کار بنی ہوئی ہے۔ کل جو حلقے آئے ہیں، سکھر کا حلقہ سٹی کے حلقے کو 6 الگ الگ حلقوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا گیا، نواب شاہ کے سٹی کے حلقے کو 6 الگ الگ حلقوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا گیا، میرپور خاص کے سٹی کے حلقے کو 8 الگ الگ حلقوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا گیا۔ غضب خدا کا۔ آج MKM یہ کہنا چاہتی ہے کہ یہ الیکشن فیئر اینڈ فری نہیں ہونے جا رہے۔ ابھی اسے ڈیلیمیٹیشن جو ہے وہ 80% الیکشن ڈیلیمیٹیشن پہ بیس کرتی ہے۔ MKM رہنماؤں نے ہفتے کو گلشن اقبال میں ہونے والے جلسے میں عوام سے بھرپور انداز میں شرکت کی بھی اپیل کی۔ کیمرامین واحد علی کے ساتھ شعیب مختار، سٹی 21۔ ناظرین، جماعت اسلامی نے چاروں صوبوں کے گورنرز کو شفاف انتخابات کے عمل میں بڑی رکاوٹ قرار دے دیا۔ شفاف الیکشن کے لیے چاروں گورنرز کی چھٹی کر دی جائے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کرنے والے خود لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہیں کر رہے۔ رپورٹ کریں گے وسیم افتخار۔ گورنرز شفاف الیکشن کی راہ میں رکاوٹ۔ حافظ نعیم نے الیکشن کمیشن پر بھی الزامات کی بارش کر دی۔ ادارے نور حق میں پریس کانفرنس میں خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ شفاف الیکشن کی بات تو کی جاتی ہے لیکن کوئی عملی اقدامات نہیں اٹھاتا۔ المیہ ہے، الیکشن کمیشن نے اب تک ضابطہ اخلاق کا اعلان نہیں کیا۔ آج کی تاریخ میں بھی الیکشن کمیشن نے ضابطہ اخلاق کا اعلان نہیں کیا۔ جو آروز ڈی آروز کی ٹریننگ کا نظام ہے وہ نہیں ہوا۔ اول تو آروز ڈی آروز انتظامیہ سے ہونے ہی نہیں چاہیے، ہونے ہی عدلیہ سے چاہیے، اور اس میں بھی اس بات کا خیال رکھا جائے کہ جس صوبے کے عدلیہ کا آرو ہوگا وہ اس صوبے کے کسی حلقے میں نہ ہو، دوسرے صوبے میں ہو، اس سے پتہ چلے گا کہ کچھ شفافیت آ رہی ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے مطالبہ کیا کہ الیکشن کے شیڈول کا اعلان کرنے سے پہلے تمام سیاسی گورننس کو برطرف کیا جائے۔ الیکشن کمیشن نے کل حلقہ بندیوں کا اعلان کیا ہے، اب وہ شیڈول کا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ شیڈول کا اعلان کرنے سے پہلے چاروں گورنروں کو برطرف ہونا چاہیے اور آج چیف الیکشن کمشنر سندھ کے گورنر کی برطرفی کا اعلان کریں، کل پنجاب کا کریں، پرسوں KP کا کریں، اس کے بعد بلوچستان کا کریں، تو پتہ چلے گا کہ آپ شفاف انتخاب کرانا چاہتے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی نے مزید کہا کہ بلدیاتی مسائل کے حل کے لیے وسائل کی منصفانہ تقسیم نہیں کی گئی۔ جماعت اسلامی اپنے حلقوں میں بلدیاتی مسائل کو تیزی سے حل کرے گی۔ کیمرامین شانزیب کے ساتھ وسیم افتخار، سٹی 21 نیوز۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، دھواں چھوڑتی گاڑیاں اور دھول مٹی، کراچی کا فضائی معیار خراب ہو گیا۔ دھواں چھوڑتی گاڑیاں تعمیراتی کاموں کے باعث اڑتا گرد و غبار اور کارخانوں سے نکلتا دھواں فضا آلودہ کرنے لگا، مگر اسے روکنے میں نہ تو انتظامیہ سنجیدہ دکھائی دیتی ہے اور نہ ہی عوام۔ آئمہ خان کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی میں سانس لینا بھی محفوظ نہ رہا، فضا میں آلودگی انتہا کو چھونے لگی۔ شہر کی ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، گاڑیوں سے نکلتا دھواں اور سڑکوں پر اڑتا گرد و غبار آلودہ فضا کی بڑی وجہ قرار۔ دنیا کی آلودہ ترین شہروں میں کراچی آج صبح دوسرے نمبر تک آ گیا اور ہوا میں آلودگی کے ذرات کی تعداد 280 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ ہوئی۔ ماہر ماحولیات اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر عامر عالمگیر نے حکومتی سطح سمیت انفرادی طور پر بھی اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ کہا
گاڑیوں کا دھواں اور ہوا میں موجود مٹی کے ذرات آلودگی کی بڑی وجہ ہیں۔ حکومتی سطح پر ان مسائل کے حل کے لیے اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ پراپر مانیٹرنگ کریں، کیونکہ اس وقت ایئر کوالٹی کراچی کی انتہائی بری ہو چکی ہے۔ جہاں جہاں پر کنسٹرکشن کے کام ہو رہے ہیں، جہاں جہاں پر بھی پروجیکٹس پہ کام ہو رہا ہے، وہاں پر ہیلتھ سیفٹی اور انوائرمنٹ کو انشور کیا جائے۔ ورکرز کی سیفٹی کے ساتھ ساتھ جو سراؤنڈنگ میں لوگ رہتے ہیں ان کی بھی سیفٹی کو جو ہے وہ امپورٹنس دینی چاہیے، اور اس چیز کو میجر کرنا چاہیے کہ اس وقت ایئر پالوشن کس لیول کا ہو گیا ہے، کہ کیا ہمیں کسی لاک ڈاؤن کی ضرورت ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم ڈیسیجن بہت بعد میں لیں اور ہمیں بہت سارے جو ہے وہ جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑے۔ ماہرین ماحولیات کہتے ہیں حکومت شہر کے انفراسٹرکچر میں بہتری سمیت دھواں چھوڑتی گاڑیوں اور صنعتوں کے خلاف کارروائی پر توجہ دے تو اس مسئلے کا حل ممکن ہے۔ آئمہ خان، سٹی 21۔ ناظرین، شہر قائد میں ماحولیاتی نظام کو کیسے بہتر بنایا جائے، جامعہ کراچی شعبہ باغات سے ڈاکٹر وقار نے حل بتا دیا۔ کہتے ہیں کراچی میں مقامی درخت لگانا بہت ضروری ہے۔ جو پانی بھی کم مقدار میں پیتے ہیں ان میں بیر، املی اور جامن کا درخت موجود ہیں، جبکہ ایگزاٹک درخت ماحول کو خراب کرتے ہیں۔ مزید کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں۔ کسی بھی جگہ کے لیے سب سے بہتر جو پودے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو کہ وہاں کے مقامی پودے ہیں، جو وہاں کے نیٹو ٹریز ہوتے ہیں، وہ ماحول کے لیے مناسب ہوتے ہیں اور وہ آسانی سے اگ بھی جاتے ہیں۔ وہاں کی زمین، وہاں کی جو نیوٹرینٹس ہیں وہ اسی کے حساب سے مناسب، اس کے لیے آئیڈیل ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے پانی کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ نیٹو ٹریز کی بہت کم ہوتی ہے، یا نہیں، بالکل نہیں ہوتی یا بہت کم ہوتی ہے، اور آسانی کے ساتھ آپ ان کو گرو کر سکتے ہیں۔ کسی بھی جگہ پہ اگر آپ ایگزاٹک ٹریز لگاتے ہیں تو وہ اس کے لیے وہ ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو اس کی حفاظت کرنا، اس کی مینٹیننس، اس کی اریگیشن وغیرہ یہ سب مشکل ہوتی ہے۔ ایگزاٹک میں تو بہت سارے جو ہمارے یہاں آج کل جو لگ رہے ہیں، جیسے کونوکارپس ہے یا سفیدہ ہے یا اس طرح کے اور درخت ہیں، وہ ایگزاٹک ٹریز میں شمار ہوتے ہیں۔ ان کو جو ہے ان کی پلانٹیشن جو ہے وہ زیادہ نہیں کرنی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ماحول کے لیے وہ زیادہ اتنے سوٹیبل نہیں ہوتے۔ اور ناظرین، سمندر اور سمندری حیات کو انسانوں سے خطرہ۔ ساحل سمندر پر تفریح کے لیے آنے والے کچرا اور پلاسٹک بیگ چھوڑ جاتے ہیں، جو ماحول کے لیے ساتھ ساتھ سمندری حیات کے لیے بھی خطرہ ہے۔ تفصیلات ایاز رانا کی رپورٹ میں۔ کراچی والوں کی واحد تفریح مقام کلفٹن کے ساحل کو خطرات، سیر کے لیے آنے والوں کی لاپرواہی اور انتظامیہ کی غفلت سمندری حیات اور ساحل کی خوبصورتی کو نگلنے۔ ساحل سمندر پر آنے والے اپنے ساتھ کھانے پینے کی اشیاء تو لاتے، مگر جاتے وقت کچرا ساحل سمندر پر ہی چھوڑ کر چلے جاتے۔ روز بروز ساحل آلودہ ہوتا جا رہا ہے۔ پاک سوزوکی موٹرز CR اور سوزوکی موٹرز کارپوریشن جاپان کی جانب سے کلین اپ دا وائلڈ کیمپین کے عنوان سے ساحل سمندر کی صفائی کی گئی۔ MD ہیروشی نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ساحلوں پر بڑھتی ہوئی ماحولیاتی آلودگی کے باعث تشویش ہے اور یہ سنجیدہ مسئلہ ہے۔ ساحل کی صفائی میں حصہ لینے والے والنٹیئرز کا کہنا تھا ساحل پر تفریح کے لیے سب لوگ آتے ہیں، مگر جاتے وقت اس کی صفائی کا خیال نہیں کیا جاتا۔ بیسیکلی ہم یہ ایکٹیویٹی CSR کے تحت ہر سال کرتے ہیں، اور اس کا مین پرپس یہ ہے کہ لوگوں کے اندر یہ شعور اجاگر کیا جائے، اویئرنیس کریٹ کی جائے کہ ہمارے جو بیچز ہیں ان کو صاف رہنا ہے تاکہ انوائرمنٹ ہمارا کلین رہے۔ کراچی کے لیے نہ صرف یہ بلکہ پورے پاکستان کے لیے سیر و تفریح کا مقام ہے۔ نہ صرف کراچی والے لوگ یہاں سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں، ملک بھر سے جو بھی کراچی میں قدم رکھتا ہے اس کے لیے تفریح کے لیے جگہ ہے۔ لیکن اچھا، چونکہ سیر و تفریح کے لیے جو لوگ آتے ہیں کھانے پینے کی اشیاء بھی لے کر آتے ہیں، وہ بھی انجوائمنٹ کا ایک طریقہ کار ہے، بٹ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہر انڈیویجول کو چاہیے کہ وہ گاربیج جو ویسٹیج ہے اس کو اس طرح سے نہ پھینکے، جو کہ ہم نے ایک سوزوکی نے ایکٹیویٹی ارینج کی تھی تو ہمیں بہت سارے کھانے پینے کے ریپرز اور اس طرح کی ویسٹیجز نظر آئی ہیں۔ دیٹ از ناٹ گڈ۔ ساحل سمندر تفریح کے لیے آنے والوں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ جاتے وقت کچرے کو کچرا دان میں ڈالیں تاکہ ساحل کو آلودہ ہونے سے بچایا جا سکے۔ کیمرامین احسن امین کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ کراچی میں سرکاری اسکولوں میں سہولیات کا فقدان ہے۔ ضلع ملیر حاجی شیدی گوٹ میں گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول بجلی پانی جیسی بنیادی ضروریات سے محروم ہے۔ اساتذہ کی کمی کا بھی سامنا ہے۔ اسکول میں صرف 2 اساتذہ موجود ہیں۔ اساتذہ کی عدم دستیابی کے باعث اسکول میں صرف 28 بچے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
सिंध के सरकारी स्कूल्स में सहूलत का फोकदान, असातिज़ा और स्टाफ का भी बहरान, तलबा और वालिदैन परेशान। निगरां वज़ीर तालीम सिंध के दावे धरे के धरे रह गए। मलिर शीदी गोड का गर्ल्स स्कूल ज़बोहाली का शिकार। गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल शीदी गोड असातिज़ा से महरूम। साबिक सूबाई वज़ीर साजिद जोकियों ने अपग्रेडेशन का संग बुनियाद रखा था। 2016 में स्कूल के सेकेंडरी सेक्शन की संग बुनियाद रखी गई थी, जबकि मिडिल सेक्शन की बुनियाद 2011 में रखी गई, लेकिन असातिज़ा फराम ना किए गए। असातिज़ा ना होने से दाखिले भी कम हो गए। स्कूल की इमारत खंडर का मंजर पेश करने लगी है। प्राइमरी सेक्शन से तालीम मुकम्मल करने वाले तलबा NGOs के स्कूल में जाते हैं या दूर दराज के गोड में जाकर तालीम मुकम्मल करने पर मजबूर हैं। स्कूल में अब तक सिर्फ 28 तलबा ज़ेर तालीम हैं। स्कूल प्रिंसिपल का कहना है कि साबिक सूबाई वज़ीर सिर्फ तख्ती लगाकर भूल गए। अभी मुझे ये टीचर दी गई है तो ज़रूरत तो है, हर महीने हम लोग लिख के देते हैं, लेकिन वो यही कहते हैं गांव वालों को बोलो बच्चे आ जाएं। जब बच्चे आएंगे तभी होंगे। 30 से लेके 40 तक यानी स्टूडेंट एक टीचर के पास होते हैं, तो अभी 5, 6, 28, 30 पे तो इतनी टीचर्स नहीं आएंगी। यानी जिनको यानी पढ़ाना चाहते हैं वालिदैन, तो कोई मेमन गोड चला जाता है। इलाका मकीन कहते हैं स्कूल में सिर्फ 2 ख़वातीन असातिज़ा थीं, कोई सहूलत भी नहीं। हम बच्चों को कैसे पढ़ने के लिए भेजें? तो ये देखो, आप इलाके मकीन को कसूरवार नहीं करो। आप लोगों ने यहाँ के स्कूल को तबाह करने में जितना हाथ इलाके मकीन का है, उससे ज़्यादा हाथ आपका है। ये एजुकेशन की जो नाइल उनका हाथ है कि सिर्फ इलाके मकीन का तबाही का बच्चों में तालीम की तबाही का बच्चों का हाथ, उससे ज़्यादा मैं समझता हूँ एजुकेशन का है, यहाँ का जो स्टाफ है। इलाका मकीनों का मुतालबा है कि शीदी गोड के स्कूल की हालत एज़ार पर जल्द अज जल्द काम करवाया जाए। डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में MBBS और BDS के दाखिलों का आगाज़ हो गया। डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने इश्तिहार जारी कर दिया है। MGCAT में पास हो जाने वाले तलबा तालिबात दाखिले के लिए अपनी दस्तावेज़ात और दाखिला फॉर्म जमा करवाएंगे। सूबे की सरकारी यूनिवर्सिटी में सिंध में मुस्तकिल रिहाइश के सिंध PRC और फॉर्म C के हामिल उम्मीदवारान से मेरिट और सेल्फ फाइनेंस की दरखास्तें मतलूब हैं। दाखिला फॉर्म्स 1 दिसंबर से 11 दिसंबर तक जमा करवाए जा सकते हैं। प्रॉस्पेक्टस, दरखास्त फॉर्म और दाखिला फॉर्म मुतल्लिका यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट पर ऑनलाइन दस्तयाब हैं। बुलेटिन में अब कुछ बात करेंगे गैस के बहरान की। तो गैस के बहरान ने सनतकारों की मुश्किलात बढ़ा दी हैं। FB एरिया एसोसिएशन ट्रेड इंडस्ट्री के सदर रज़ा हुसैन कहते हैं कि बिजली और गैस की कीमतों में इतना इजाफा कर दिया गया है, कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब सुदर्न गैस कंपनी कह रही है कि सर्दियों में 4 माह गैस नहीं होगी तो महंगी RLNG मिलेगी। रिपोर्ट करेंगे अशरफ खान। बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा, पैदावारी लागत भी बढ़ने का खदशा, सनतकार दोहरी अजियत में मुब्तला हो गए। FB एरिया एसोसिएशन ट्रेड इंडस्ट्री के सदर रज़ा हुसैन कहते हैं पहले ही पानी, बिजली और गैस के मसाइल में फंसे हुए थे। इन मसाइल को हल करने के बजाय गैस और बिजली की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। यूटिलिटी की कीमतें इतनी बढ़ गई हैं कि कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गया मसला वो है गैस का बहरान। और सिर्फ बहरान तो एक अलग चीज़ है, उसके साथ जो उसकी प्राइसेस है ना वो समझिए कि अनबेयरेबल कंडीशन पे चली गई हैं। ओगरा ने रेट रिवाइज़ किए और 1350 रुपये पर MMBTU उन्होंने टैरिफ जो है अनाउंस किया। सिर्फ इतना सा आप सोचिए कि मतलब इंडस्ट्री चल कैसे सकती है। ये सिर्फ इतना मतलब 130-140% जो रेट बढ़ जाना, ये किसी भी इंडस्ट्री के लिए सर्वाइवल के लिए वायबल ही नहीं है कि वो वायबल हो सके। रज़ा हुसैन ने इंकशाफ किया कि स्वी सदर्न कंपनी अब कह रही है कि सर्दियों में 4 माह गैस की कमी होगी और इंडस्ट्रीज को अब 4 माह RLNG भी मिलाकर देंगे। हमारे पास गैस नहीं है, हमें RLNG मिलानी पड़ेगी, उसका ब्लेंड रेट देंगे आपको। इसका मतलब ये है कि अब 4 महीनों के लिए ये जो अभी हम तो एहतजाज कर रहे हैं 1350 से 2100 और 2200 रुपये का, ये रेट भी बढ़ जाने, ये 2500-2600 और 3000 में चले जाने रेट। जब आप ब्लेंड करेंगे तो आप सोचिए कि 250% रेट आप बढ़ा देंगे तो आपके लिए कोई सर्वाइवल रहेगा। FB एरिया एसोसिएशन ट्रेड इंडस्ट्री के सदर ने मजीद कहा कि इस वक्त जो इंडस्ट्री 3 शिफ्टों में चल रही थी वो 2 शिफ्टों पर आ गई है और जो इंडस्ट्री 2 शिफ्ट पर थी वो अब 1 शिफ्ट पर ही चल रही है, जिससे बेरोजगारी बढ़ रही है। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। कारोबार के हवाले से खबर यह है कि सरमायाकार पुरएतमाद हैं। स्टॉक मार्केट में हफ्ते के आखिरी रोज भी ज़बरदस्त तेज़ी हुई है। 100 इंडेक्स 61,000 की सतह भी अबूर कर गया है। मार्केट में 21 अरब 55 करोड़ रुपए मालियत के 53 करोड़ 13 लाख शेयर्स का कारोबार हुआ। अयाज राना की रिपोर्ट देखिए।
स्टॉक मार्केट में सरमायाकारों के लिए एक और यादगार दिन के आगाज से ही मार्केट में तेजी का रुझान देखा गया, जिसकी बदौलत मार्केट में 61,000 की सतह पर पहुंच गई। दिन में इख्तिताम पर 100 इंडेक्स ने नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। दिसंबर के पहले रोज ही 1159 पॉइंट्स के इजाफे से इंडेक्स 61,691 की बुलंद तरीन सतह पर बंद हुआ। माहिरीन का कहना है कि आज मार्केट में सीमेंट सेक्टर में अच्छी कारकर्दगी के बायस मार्केट ने नया रिकॉर्ड कायम किया। साथ साथ हमने देखा कि जो इस हफ्ते जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई थी वो प्राइम मिनिस्टर के विजिट से, यूएई के विजिट किया उन्होंने, फिर इसके साथ साथ कतर और कुवैत से काफ़ी अच्छी उनकी एमओयू साइन हुए हैं, जिसका असर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पे पड़ा। जुम्मे को मार्केट में 21 अरब 55 करोड़ रुपए मालियत के 53 करोड़ 13 लाख शेयर्स का कारोबार हुआ। माह नवंबर में 100 इंडेक्स में 9,658 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया जा चुका है, जो एक नया रिकॉर्ड है। कैमरामैन एहसन अमीन के साथ अयाज राना, सिटी 21। सिंध सकाफत के मौके पर कराची सेंट्रल में तकरीब का एहतमाम किया गया। कैदियों की बड़ी तादाद ने अजक टॉपी डे को सेंट्रल जेल में भरपूर अंदाज में मनाया। रिपोर्ट कर रही है अनुषा जाफरी। सिंधी सकाफत का दिन। डीआईजी हसन सेतो की जानिब से सेंट्रल जेल के कैदियों के लिए सिंधी सकाफत के मौके पर तकरीब सजाई गई। डीआईजी सेंट्रल जेल हसन सेतो ने कहा कि अजरक डे हर साल मनाया जाता है। यहाँ सिर्फ सिंधी कैदी ही नहीं बल्कि हर जबान के कैदी मौजूद हैं। जेल में अपने केसेस की वजह से, अपने प्यारों से दूर होने की वजह से परेशान रहते हैं, तो मैं कराची सेंट्रल जेल में हर इवेंट ऐसा ही मनाता हूँ। ये हर स्कूल में, हर गली में, हर रोड पे ये दिन मनाया जा रहा है, तो मैंने कहा इन कैदियों को मौका फराहम करूँ। यहाँ पंडाल में खड़े हुए सारे कैदी सिंधी नहीं हैं, हर ज़बान बोलने वाले यहाँ पे खड़े हैं और सिंधी कैदियों के साथ इस खुशी में वो शामिल है। एसएसपी सेंट्रल जेल करीम अब्बासी ने सिटी 21 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हजारों कैदी सिंधी सकाफत का दिन मनाते हैं। आज ये कैदियों के लिए सिंधी कल्चरल डे नहीं है, ये इनके लिए ईद का दिन है। ये हम मैसेज ये चाहते हैं कि यहाँ पे जो क्रिमिनल आते हैं वो आज यहाँ पे आके उन्होंने क्राइम की दुनिया को खैराबाद करके एक अच्छे पाकिस्तानी होने का सबूत दिया है। सेंट्रल जेल के कैदियों ने सिटी न्यूज से बात करते हुए बताया कि सिंधी सकाफत का दिन मनाकर बहुत खुशी हो रही है। बहुत अच्छा लग रहा है। हम ऐसे समझो कि सेंट्रल जेल में भी होके बाहर की आज़ादी महसूस कर रहे हैं। ये एहसान साहब, डिप्टी साहब का बहुत शुक्रगुजार है हम लोग कि हमें बाहर जैसी आज़ादी दे रहे हैं। सिंधी सकाफत के दिन पर कराची सेंट्रल जेल के हर जुर्म के हजारों कैदी इस मौके पर इंतहाई खुश नजर आए। कैमरामैन साजिद के साथ अनुषा जाफरी, 24 न्यूज, कराची। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही।